104 किलो बालू पहलो 104 किलो प्लान 102 किलो प्लान 102 104 किलो प्लान बालू 104 किलो ब्लैक वाला मारेगा गया 104 किलो इधर होके बह जो इनाम मिलता भी विच नाल कवर कर इधर जो इनाम मिलता ना भी नाल कैप्चर कर ठीक है बह बह के थक गया स्पीड दे जल्दी गा दे अमीन पूरी बानवे किलोग्राम सलमान पहलवान उठा गया ट्राई कर
بالو پہلوان تگڑا ہو کے پترا کوشش بالو ہے چلو بالا پلان ایک سو اللہ نے جیوندا رو پترا گزرا ہے خیر ہوے کوئی گل نہیں ایک سو 33 جوید آفسابادی 133 کلو وزن ہے تو جوید آفسابادی آگے میدان دے وچ چوکے 133 کلو جوید آیا آفسابادوں تے اونے لوکاں نوں چوک کے تے بہایا جادو نال نہیں جو چکیا اے مدنا چکیا ہے ماشاءاللہ بھائی سونا پتر جہوندا رہے اللہ تین زندگی تندرستی دے لو جی 133 کلو میدان میں آفسابادیا جوید اس چک کے بہا دیتا میدان کھلا کر دو اچھا بھائی گرمی لگا شیر سنا مانگا پیار سمندروں ڈونگا انت پایا ماں پیارا تھلے جنت پاک نبی فرمایا
किलो फुलाल चुके बहा देता 133 किलो अफगान अहमदनगर में जो हमें बहा देता वजन दसना तो नाल दी नाल वो आप ही बड़ा रौला पाते हैं नहीं बात समझ लगनी है अपने चैनल पर चढ़नी इस हिसाब से कटनी सारी करनी है चढ़नी यहाँ पे टाइम नहीं दसदा वजन के टाइम दसना वजन बोल छड़िया कर भलवान का नाम बोल छड़िया कर नाम नहीं हम बोलन दे सिर्फ वजन दस दे वजन ही दसी अरे ना पानी नहीं पा ना पानी वो ना पानी छोटा गुटका ना पानी वो पा दे जी खिलाल खिलाल खजूर है दो ही उन्होंने मोटर खाई मोटे खिलाल मोटर खाला कोई नहीं था अगर लाने आ फट दे पुछ लो वो फिर पा छोटा गुटका पा जल लाए वो पा दो अगर वो जल कर दे नाम में कोई गल नहीं फिर की उन्हें पेट उन्हें वो फिर बन जाए कितना वजन हो गया कितना वजन हो गया चल की या जोर ला थोड़ा कम का गोट चट्ठा कबड्डी क्लब की तरफ वेट लिफ्टिंग का मुकाबला हो रहा है बड़ी बुंडा पड़ गया शुक्रिया अदा करने और तस्वीर सारा भी ढींगा हो गया और तो लाला बहुत ढींगा हो गया सदा टेप टेप दे उन्होंने पूरा बना करने गई 134 किलो कुल्लू पहलवान 34 किलो
पहलवान 135 किलो। पहलवान 134 किलो, वजन 134 किलो। पहलवान नहीं पहले चेकदा रहा छोटा छोटा 130 किलो चुकिया उन्हें कल्ले ने डायरेक्ट बगैर पेड़ ते रखा ऐसे नहीं 134 किलो जरा प्लेट बनने तो पहले पिछली बारी दोबारा प्लेटा पाइया ने ना उस तो पिछली बारी ने पीली शर्ट जो पाई हुई सी उन्होंने कल्ले ने बगैर हैरप तो बगैर पट्टे तो डायरेक्ट रखा खास दी है मोडिया से कर लिया बाला फिर अद्धा बजा अद्धा छिड़ दिता 140 140 किलोग्राम वजन हो जाएंगे 140 किलो पहलवान 140 किलो पहलवान ने मेहमान मजदूर हौसला नहीं कर रहे हैं एक 140 किलो दिखाई वास्ते शवाब पहलवान वजन 140 किलो वाह
ہاں ہاں نو دو بھی بھائی کوئی لوڑ ہی نہیں 152 کلو گرام وزن ہو گیا جی پیٹ کا 152 کلو گرام چکے نہیں چکے آ گیا جی کیا زندہ باد صرف 5 منٹوں بعد واری مک چلی ہے بلال پہلوان واری لائے گا اس کو بعد پلا 180 کلو وزن کی واری لگے گی 4.5 من وزن بلال چکے رکھائے گا انشاءاللہ ٹائم تھوڑا بھی جلدی واری لا لو بلال پہلوان کیا کرے میدان میں آ جائے مولوی نے جنہیں چٹا پرنا رکھا تصویر 205 کلو کا ریکارڈ لگا وہ تصویر لگی 205 کلو کا 180 کلو چکنا 152 کلو سے پہلوان آ رہا ہے جیت گیا وہ منڈا جڑا بیٹھا پانی پین دیا نہیں وہ جنا ہوں جڑا اٹھیا پتا نہیں نام بولے نہیں ہے لگتا ہے منڈے کا کی نام کالی شرٹ بولے نہیں نام وہ کہیں نہیں چکے چکے چلو چلو بھائی چلو
160 کلو وزن 160 کلو ہو گیا جی استاد بلال پہلوان صاحب ٹرائی کریں گے کروڑا 4.5 من محسن پہلوان واسطے انتظار کر رہے ہیں 5000 روپیہ انعام ہے 160 کلو کا ویٹ تیار پہ ہے منڈا چوک لے گا محسن پہلوان اپنے قریب کے والے ساتھی لے کے تھوڑا جہا مزید کونے تو 160 کلو پہلوان 160 کلو زیادہ کیا بات ہے 160 کوئی گل نہیں بھائی کھلوتا رہا کوئی پہلوان ارادہ رکھنا ہوئے تروڑا چکن کا جو چک جائے گا 5000 روپیہ انعام حاصل کرے گا 1000 کنے دینا کیمرہ کنا ہو گیا جی اورنگزیب پوچھو ذرا 60 ہے کیا ایک 152 کلو کی پرائی تھی
लो जी उस्ताद बिलाल पहलवान साहब वो हमारी लाएंगे 180 किलो वेट। बिलाल साहब माशाअल्लाह वाले के बात एक सौ 14 किलो हो गया जी प्लेटर मार के 114 किलो हो गया। एक 114 किलोग्राम वजन हो गया। एक 114 किलो थले नहीं पाना एक 140 किलो ट्राई वास्ते होंगे उस्ताद बिलाल साहब 140 साढ़े 3 160 किलो 4 मान 160 किलो वेट उठाने वास्ते उस्ताद बिलाल साहिब बेकरार हो गए। उस्ताद बिलाल साहब अपने शागिर्दां नूं खास तौर पर इस मुकाबले वास्ते लैके आए हैं। अज वो इरादा नहीं सन रखते
साढ़े कहन पे उन्होंने मुहब्बत है कि उन्होंने काम शुरू किया 160 किलो की तैयारी हम 4 मन वजन की जान ताड़ी लान तो गया लो जी बिलाल पहलवान ने प्रेशर पंप ही ला दिता वे लक नहीं कटी जाती भाई माशाल्लाह क्या बात है उस्ताद जी बगैर लत तो पैरों से खलो के 4-4 मन हाले तक हवा च उड़ा रहे हैं कोई गल नहीं है एक बार 172 किलो 4 मन पर 12 किलो वजन हो गए आखिरी बारी ला लगे उस्ताद बिलाल साहब 172 किलो तक 4 मन 12 किलो जल्दी आ दो घंटा सी 80 पूरा कर दे गुटका ला ली है 80 किलो 2 किलो घट हो गया भाजी की करते हो और ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਸਤੇ ਚੁੱਕੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਵੇ ਆਪਣੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਕੇ ਆਏ 178 किलो माशाअल्लाह उस्ताद बिलाल साहब अल्लाह ताला इन्हां दी जिंदगी च खैरो बरकत पावे ते पाकिस्तान दा नाम रोशन कर रहे हैं छठा कबड्डी क्लब की तरफों मुकाबला रखा गया है बड़े पहलवानों ने कोशिश की भरपूर कोशिश की साढ़े मेहमान हसूसी हजरात ने उन्होंने भरपूर तामन किया तो अपने कीमती टाइम तो टाइम कट के आए ने असीं उन्होंने दिल दी अथा कराइयां नाल शुक्रिया अदा करने उस्ताद बिलाल पहलवान 178 किलो की ट्राई कर रहे हैं
باد بلال صاحب زندہ باد ماشاءاللہ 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 شکیل حضرات اٹھ کے بلال صاحب کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں کیا بات ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ پہلوان اوپن چیلنج نال 4.5 من مٹی کا تروڑا اٹھا کے بہائے گا ساڑھے 4 من وزن اٹھا کے اور جا رہا ہے مٹی کا تروڑا کوئی دوسرا پہلوان چوک رکھتا ہوئے تروڑا چوک کے بہائے ادھر آؤ جی محسن بھائی کھڑا کرنا